अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, आज वफाकी वज़ीर शफ़क़त महमूद साहब उन्होंने आज इलेक्शन कमीशन के ऊपर अदम एतमाद का इजहार कर दिया। नाज़रीन, जब कोई वज़ीर कोई ऑफिशियल जगह पर बैठकर प्रेस इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट जो कि मिनिस्ट्री फॉर इंफॉर्मेशन का एक इदारा है, जब वहाँ पर बैठकर कोई वो स्टेटमेंट देते हैं तो उसको ऑफिशियल स्टेटमेंट समझा जाता है, यानी कि एक कैबिनेट मिनिस्टर की नहीं बल्कि पूरी हुकूमत की वो स्टेटमेंट होती है। तो आज पीटीआई की हुकूमत ने, वफाकी हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पर अदम एतमाद का इजहार कर दिया और शफ़क़त महमूद साहब ने यह कह दिया है कि जनाब तमाम पूरे इलेक्शन कमीशन बमें चीफ इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान बमें मेंबरान को इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। और इसके ऊपर फिर मैंने सुना कि आज शायद खाकान अब्बासी साहब ने कहा कि जी देखें, अब तो वाज़े हो गया कि हम पर इल्ज़ाम होता था कि हम इदारों के ऊपर जो है धावा बोलते हैं, इदारों को बदनाम करते हैं, इदारों के ख़िलाफ़ बातें करते हैं, और लेकिन आज इस बात का आपको मालूम हो जाना चाहिए। ये शायद खाकान अब्बासी साहब ने कहा कि जनाब कौन इदारों को बदनाम करता है, इदारों के ऊपर कीचड़ कौन उछालता है, इदारों को बुरा भला कौन कहता है। एक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के हवाले से बात की हुकूमत ने और उसके ऊपर पीडीएम के लीडर शायद खाकान अब्बासी साहब ने यह कह दिया। मरियम नवाज साहिबा ने भी यही कहा कि अब आपको अंदाज़ा हो जाना चाहिए था कि इदारों के ख़िलाफ़ कौन है, इदारों के मुतल्लिक़ कौन बातें करता है और इदारों को बुरा भला कौन कहता है। इस पर भी बात करेंगे नाज़रीन। दूसरी जानिब कल बड़ा मार्का लगने जा रहा है पीडीएम का। पीडीएम के अंदर एक बड़ा मार्का है, वो इसलिए कि कल एक अहम इजलास है, सरबराही इजलास है पीडीएम का, जिसमें अभी तक थोड़े से मुख्तलिफ मामलात हमारे सामने आ रहे हैं। पीडीएम का आज मरियम नवाज साहिबा ने कहा इस्तीफ़ों के हवाले से, कल हमने सुना था पलवशा साहिबा ने कहा था कि जनाब अगर तमाम पीडीएम मुत्तफ़िका तौर पर फैसला करेगी तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी इस्तीफ़ों की हामी हो सकती है। लेकिन आज और मौलाना फजल रहमान साहब ने भी ये वाज़े तौर पर कह दिया है कि जनाब इस्तीफ़ों के बगैर लॉन्ग मार्च में ताकत नहीं रहेगी। मरियम नवाज साहिबा का ये कहना था कि जनाब हम उन पार्टियों की बात मानते रहे हैं जिन्होंने अभी तक इस्तीफ़ों की मुखालफत की है, और हम चाहेंगे कि कल ये फैसला हो जाए पीडीएम के फोरम से, और हम चाहेंगे कि अब वो हमारी भी माने, हमारी भी सुने, क्योंकि हम उनकी सुनते रहे हैं। पीपल्स पार्टी की तरफ वाज़े तौर पर इशारा था, जिसने पीपल्स पार्टी ने इनको जो ज़िमनी इंतखाबात में थे पीडीएम को पीपल्स पार्टी लेके आई। उसके बाद सेनेट के इंतखाबात में पीपल्स पार्टी पीडीएम को लेकर आई और उनका मौक़िफ़ यही था कि किसी भी तरह पार्लियामेंट का मैदान जो है हुकूमत के लिए खुला नहीं छोड़ना चाहिए। अब लॉन्ग मार्च का मामला है कि लॉन्ग मार्च को धरने में तब्दील किया जाएगा या नहीं, और दूसरी जानिब के इस्तीफ़ों का मामला एक सबसे कठिन मामला है। एक चौथा मामला जो कि पीडीएम में नाज़रीन शायद आपको पता नहीं होगा, अब इशू एक और बन गया है, और वो है कि सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तलाफ पीडीएम की किस जमात का होगा। अगर आपको याद हो, जब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को जब नॉमिनेट किया गया इस्लामाबाद की सीट से, और उस वक़्त ये फैसला किया गया था कि जब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जीत जाएंगे तो चेयरमैन सेनेट के लिए यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को नामजद किया जाएगा, डिप्टी चेयरमैन के लिए अब्दुल गफूर हैदरी साहब को, और लीडर ऑफ द ऑपोजिशन की जो सीट है वो पीएमएल-एन के पास आएगी। अब मामला कुछ ऐसे है कि दोनों बड़ी सीटें तो पीडीएम के हाथ आई नहीं, लेकिन पीएमएल-एन हमारी इतलात ये हैं कि वो अभी बज़द है कि जनाब जो तय हुआ था लीडर ऑफ द ऑपोजिशन अब पीएमएल-एन का होगा, और कुछ लोग ये कह रहे हैं कि मौलाना फजल रहमान साहब साथ देंगे पीएमएल-एन का। इन्हीं तमाम मामलात पर बात करने के लिए मुझे ज्वाइन किया मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा ने, तर्ज पंजाब हुकूमत की सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। बहुत बहुत शुक्रिया मुसर्रत साहिबा ज्वाइन करने का। राहिला खादिम साहिबा रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, बहुत बहुत शुक्रिया राहिला साहिबा आपका भी ज्वाइन करने का। और सेनेटर आजिज़ धामड़ा साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुझे टेलीफोन पर ज्वाइन कर रहे हैं, अभी ज्वाइन नहीं किया, अभी कुछ देर में ज्वाइन करेंगे। मैं एक मामला जो मैं जानना चाहूँगा और उसके बाद फिर मैं राहिला साहिबा की तरफ जाऊँगा। मुसर्रत जमशेद साहिबा, एक सवाल है कि
معاملات الیکشن کمیشن آف پاکستان میں 3-4 ہیں جس کے حوالے سے پی ٹی آئی نے اعتراضات بھی اٹھائے اور درخواستیں بھی دیں الیکشن کمیشن آف پاکستان میں. ایک ڈسکا کہ NA-75 کا مکمل انتخاب نہیں ہونا چاہیے دوبارہ, اور وہاں پر جو 22 یا 23 نشستیں جس پر پی ایم ایل این نے پہلے اعتراض کیا تھا انہی پر انتخاب ہونا چاہیے, وہ بھی ایک درخواست گئی ہوئی ہے, لیکن اس پر فیصلہ تو آ چکا ہوا ہے, لیکن ایک معاملہ پینڈنگ ہے. پھر فورن فنڈنگ والا کیس جو ہے پی ٹی آئی کے حوالے سے اس کی تلوار بھی ابھی تک لٹک رہی ہے. تیسرا معاملہ فیصل واڈا صاحب کا کہ وہ اب اسلام آباد ہائی کورٹ سے دوبارہ جو ہے وہ کیس الیکشن کمیشن آف پاکستان میں بھجوا دیا گیا ہے, اور ایک سٹیٹمنٹ کے ساتھ کہ بظاہر یہی لگتا ہے کہ اس میں جھوٹ بولا گیا ہے. فیصل واڈا صاحب نے اپنی دوسری شہریت جو ہے وہ چھپائی تھی نامینیشن پیپرز جمع کرانے کے ٹائم پر. یہ ایک آبزرویشن کے ساتھ معاملہ الیکشن کمیشن آف پاکستان میں چلا گیا. یوسف رضا گیلانی صاحب کا سینیٹر منتخب ہونے کو آپ لوگوں نے چیلنج کیا ہوا ہے. ان تمام معاملات کو دیکھتے ہوئے ایک نیا فرنٹ کھول لینا اور باقاعدہ پریس کانفرنس میں آ کر الیکشن کمیشن پر عدم اعتماد کر دینا, یہ آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ کیسا ہے؟ اگر پروڈیوسر صاحب شفقت محمود صاحب نے جو گفتگو کی ہے وہ بھی اگر پہلے سنوا دیں تاکہ پھر مزید آسانی ہو جائے گی پارٹیسپینٹس کو اس کے اوپر کمنٹ کرنے میں. جی مسرت جمشید چیمہ صاحبہ, میں آپ کا کمنٹ چاہوں گا. جو میں نے پہلے باتیں کی کہ 3-4 ایسی چیزیں ہیں جن میں معاملات آپ کے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس ہیں, اور اس کے باوجود یہ فرنٹ کھولنا, لیگل آپشنز آپ کے پاس موجود ہیں. حکومت پریزیڈنٹ کو کہہ سکتی ہے کہ جناب ریفرنس بھیجیں چیف الیکشن کمشنر کے خلاف, اور وہ ایک باقاعدہ جوڈیشل کمیشن جو ہے پھر اس میں جائے گا معاملہ جس طرح ایک جج کے خلاف جاتا ہے. تو یہ کیا ایک دم اتنا زیادہ عدم اعتماد حکومت کی طرف سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ. سب سے پہلے تو ضمیر بھائی, آپ بہت سارے محرکات ہیں اور اچانک سے یہ نہیں ہے. پے در پے الیکشن کمیشن اپنے تمام جو بھی ان کے فرائض اور ذمہ داریاں ہیں ان کو نبھانے میں انتہائی میں یہ کہوں کہ کامیاب تو دور کی بات ناکام ہے. امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اگر ایوریج بھی ان کی پرفارمنس ہوتی تو چلیں اس کے اوپر ایک بحث ہو سکتی تھی. مجھے یہ بتائیں کہ کورٹس کی طرف سے جب الیکشن کمیشن کو یہ اب سینٹ الیکشن کتنا آسان کتنا چھوٹا پروسیس تھا, اور اس کو اگر وہ ایمانداری کے ساتھ ذمہ داری کے ساتھ نبھانا چاہتے تو یہ جو منڈیاں لگیں اور یہ جو پہلے ظاہر ہے ہم نے کہا کہ یہ اگر یہ طریقہ کوئی وضع کر دیتے جو کہ انتہائی آسان تھا, اور انہوں نے تو صرف آرڈرز کرنے تھے, باقی تو آگے جو باقی جو گورنمنٹ کی مشینری ہے انہوں نے ان کو اسسٹ کرنا تھا, لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا. اور پے در پہ ناکامیوں کا سامنا کرنے کے بعد مجھے یہ بتائیں کہ ذمہ دار کس کو ٹھہرایا جائے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ فیئر اینڈ فری ٹرانسپیرنٹ الیکشن ہونا چاہیے تو اس کو کنڈکٹ جنہوں نے کرانا ہے, ایک ادارہ پورا بنا ہوا ہے, اور عوام غریب عوام کے ٹیکس کے کروڑوں نہیں ارب روپے ان کے اوپر خرچ ہوتے ہیں. اور اگر ایک چھوٹے سے چھوٹی الیکشن بھی آئے اور وہ متنازع ہو جائے کبھی ہماری طرف سے کبھی اپوزیشن کی طرف سے, تو مجھے آپ بتائیں کہ یہ ہم کسی میڈیا ہاؤس کی فیلئر ہے, یہ کسی اور کس ادارے کے اوپر اس کا ذمہ دار ٹھہرایا جانا چاہیے. تو آف کورس اس کے ذمہ داری تو انہی کے اوپر ہی عائد ہوتی ہے. اور الیکشن کمیشن ایسے لگتا ہے کہ جیسے لمبی تان کے سویا ہوا ہے, اور وہ اسی روش پہ قائم ہے جس روش پہ وہ پہلے چلتے تھے. لیکن جہاں تک پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ کا تعلق ہے تو ہم اگر اداروں کی اصلاح کی بات کرتے ہیں, اداروں کی ریفارمز کی بات کرتے ہیں, تو پھر یہ الیکشن کمیشن جو اس وقت جو اپنی ذمہ داریاں نبھا رہا ہے کا مطلب یہ ہے کہ وہ ذمہ داریاں بالکل نہیں نبھا رہا. اور ہر چھوٹے سے چھوٹی الیکشن, آپ 2 بائی الیکشن دیکھ لیں, اس کے بعد آپ سینٹ کا الیکشن دیکھ لیں, تو جس طرح سے ناکامی کا سامنا الیکشن کمیشن کو دیکھنا پڑا وہ آپ سب کے سامنے واضح ہے. جبکہ واضح کورٹ آرڈرز تھے کہ آپ الیکشن کو اویلیبل قانون کے اندر, اویلیبل آپشنز کے اندر آپ اس کو اس طرح سے ایز آؤٹ کریں کہ اس کو متنازع نہ کوئی ٹھہرائے. لیکن ہوا کیا, چھوٹی سے چھوٹی ارینجمنٹ بھی وہ کرنے کو تیار نہیں ہے. اور اس میں جو سب سے اہم چیز میں جس کے اوپر اپنی عوام کی ان کو توجہ دلاؤں گی کہ جو سپریم کورٹ کے اندر جو سوال اٹھائے گئے تھے الیکشن کمیشن کے ساتھ, لگ بھگ وہی سوال آج ہمارے جو منسٹرز کی پریس کانفرنس تھی وہ آلموسٹ سیم ہے.
کہ اگر یہ ذمہ داریاں نہیں، ان کو جو کباتے ہیں، ان کو جو اسسٹنس چاہیے، یہ کچھ کرے تو صحیح، یہ ہلے تو صحیح. بالکل جمشید چیمہ، مسرت جمشید چیمہ صاحبہ، آپ نے بالکل صحیح فرمایا. تو اس کا مطلب یہی ہے کہ اب آپ بھی یہی چاہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن شفاف انتخابات کرائے اور ووٹ کو عزت ملے، یعنی کہ ووٹ کو عزت دو کا نعرہ اب آپ شیئر کرتے ہیں پی ڈی ایم کے ساتھ. بھائی دیکھیں، جب ہم بھی بات کریں ووٹ کو عزت دو، اپوزیشن بھی ماشاءاللہ سے اپنی ان کی پوری پی ڈی ایم کی جو ایک اتنی بڑی موومنٹ ہے، اس کا سب سے بڑا سلوگن کیا، ووٹ کو عزت دو. تو ووٹ کو عزت تو الیکشن پروسیس سے ہونی ہے نا، الیکشن پروسیس سے ہونے، اور وہ تبھی ہو سکتا ہے اگر الیکشن کا پروسیس شفاف ہو. بالکل ہم اسی سے ہی کہیں گے نا، ہم پولیس کو تو نہیں کہہ سکتے، صحیح، ہم باقی کسی ادارے کو تو نہیں کہہ سکتے. بالکل صحیح. مسرت صاحبہ آپ نے بالکل صحیح فرمایا. لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان یوسف رضا گیلانی صاحب کے معاملے میں جب آپ کو کہتی ہے کہ جناب آپ ان لوگوں کو بھی لے کر آئیں جن کے حوالے سے آپ نے اعتراضات جمع کروائے ہیں، کہ جن کے حوالے سے آپ چاہتے ہیں کہ یوسف رضا گیلانی صاحب کو نااہل قرار دیا جائے، اور ہوپ فلی 22 مارچ کو اب آپ لوگ جائیں گے، ان لوگوں کو بھی ساتھ لے کر جائیں گے جن کو علی حیدر گیلانی صاحب نے کوشش کی کچھ سمجھانے بجھانے کی یا پیسہ دینے کی، مبینہ طور پر ہمیں نہیں معلوم، لیکن بالکل صحیح ہے. راحیلہ خادم صاحبہ، اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کیوں کہا کہ اداروں کے اوپر جو ہے پی ٹی آئی اب الزام تراشی پر اتر آ گئی ہے، اداروں کو بلا بھلا کہا گیا ہے؟ یہ تو آپ لوگ بھی کہتے ہیں، یہی آواز تھی آپ کی کہ ووٹ کو عزت دو. الیکشن کمیشن آف پاکستان جو آپ چاہتے تھے مطلب ڈسکا کے انتخابات میں اسی طرح معاملات اسی طرح چل رہے ہیں، تو کہاں پہ برا کہاں پہ کیا پی ٹی آئی نے؟ بہت شکریہ ضمیر صاحب. میں یہاں پر آپ سے گزارش کرنا چاہوں گی کہ یہ جو ابھی ریسنٹلی ابھی آج کے دن کے اندر ہی شفقت صاحب نے جو پریس کانفرنس کی، اس کے اندر اگر آپ دیکھیں تو ان کو گلا کوئی سینٹ کے الیکشن کے لیے لے کر تو نہیں تھا، ان کو گلا تھا جو ڈسکے کے الیکشن کے اندر ہوا، اور سپریم کورٹ کے اندر جو چیز سبکی ہوئی، الیکشن کمیشن نے وہاں پر جو اپنا جواب جمع کروایا، اس کو لے کر ان کے تحفظات تھے شفقت صاحب کی. تو لہٰذا میں تھوڑی سی یہاں پہ پہلے کریکشن کر دوں کہ ابھی تو آپ کا پہلا آپ کا ادارہ جو ہے جس کے اوپر آج آپ نے کوشچن مارک کیا، اس کی اصلاحات کے لیے آپ نے ان 3 سالوں میں کیا کردار ادا کیا، ہمیں پہلے وہ تو بتا دیں. دوسری بات یہ کہ ڈسکے کے اندر جو ہوا اس کا رزلٹ آج آپ نے یہ دیکھا کہ الیکشن کمیشن کو اب وہ چھپائے سے ان کی چوری نہیں چھپا سکتا تھا، تو لہٰذا ان کو سب کچھ سچ بتانا پڑا وہاں پر. اس کو لے کر شفقت صاحب نے یہ پریس کانفرنس کی جس کے اندر انہوں نے اپنے اداروں کے اوپر تحفظات کا اظہار. اب آ جاتے ہیں کہ آپ نے جناب ڈسکے کے اندر جس طرح چوری کی وہ تو منظر عام پر آ چکی تھی. آپ نے جناب جس طرح سے وہاں پر وہ پریزائڈنگ آفیسرز کو وہاں پر چوری کیا، آپ نے جس طرح سے دھند کا بہانہ بنا کر ان کو غائب کیا، جس طرح سے آپ نے وہاں پر وہ تو اب طے ہو گیا نا جی، بالکل این اے 75 میں دوبارہ ری الیکشن ہونے جا رہا ہے، وہ تو ایک معاملہ اب اس وقت سیٹلڈ ہے. شفقت صاحب تو ان کے تحفظات، تو میں آپ کے ساتھ یہی گزارش کرنا چاہتی ہوں کہ تحفظات شفقت صاحب کی پریس کانفرنس کے ڈسکے کے الیکشن کے اوپر تھے. چلیں تو باقی کیا خوف نہیں آپ کو کیا لگتا ہے؟ وہ شاید پریس کانفرنس ان کی سن نہیں سکتی. لیکن 2-3-4 معاملات راحیلہ صاحبہ میں آپ ہی سے پوچھنا چاہ رہا ہوں، 3-4 معاملات ہیں جو پی ٹی آئی کے حوالے سے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اندر پینڈنگ ہیں، جس میں فورن فنڈنگ کا کیس ہے، فیصل واڈا کا کیس دوبارہ چلا گیا ہے، ڈسکا کا بھی معاملہ ہے، اور جی دیکھیں آنے والے دنوں میں انہیں پتا ہے کہ فورن فنڈنگ کا جو کیس ہے وہ بھی اوپن ان کی چوری ہے جو پکڑی گئی، رنگے ہاتھوں یہ لوگ پکڑے گئے. انہیں اندازہ ہو رہا ہے کہ الیکشن کمیشن ان کے خلاف فیصلہ دینے جا رہا ہے. پھر آپ آ جائیں فیصل واڈا کی جو نااہلی ہے وہ بھی نوشتہ دیوار ہے. تو لہٰذا یہ سارے محرکات ہیں جس پہ انہوں نے پہلے آ کے شور مچانا شروع کر دی کہ جناب ہمارے ساتھ تو بڑا ظلم ہو رہا ہے، ہم بڑی مظلوم سی حکومت ہے. نہ جانے یہ کوئی ایسی مظلوم حکومت ہے کہ اب حکومت کے اندر ہوتے ہوئے بھی آپ یہ شور مچاتے ہیں کہ جناب فلاں جگہ فائرنگ ہوگی، فلاں جگہ چوری ہوگی، فلاں جگہ پریزائڈنگ آفس چلے گئے، جناب ناجائز ہمیں نااہل کیا جا رہا ہے. میں سمجھتی ہوں کہ اتنی ان کی نااہل قسم کی حکومت ہے. اگر آپ چاہتے ہیں وہاں پر کہ واقعی وہاں پر معاملات ہوں تو آپ نے اصلاحات کے لیے اب تک کیا کیا الیکشن کمیشن کے اندر؟ مجھے یہ بتائیے. آپ ٹھیک ہے آپ چاہتے ہیں کہ سینٹ کے اندر اوپن بیلٹنگ ہو تو آپ نے ہماری اطلاعات ہیں کہ کل الیکٹرل ریفارمز کے حوالے سے مشورے لیتے راحیلہ صاحبہ وہاں پر پریزیڈنٹ وہاں پر
जी जी। राहिला साहिबा, हमारी इतलात ये हैं कि कल काबीना में इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स के हवाले से कोई एक बाकायदा कोई लीगल टीम जो है वो प्रेजेंटेशन भी देगी कि जी ये रिफॉर्म्स हैं हम इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं। तो आप लोगों को चाहिए कि ये मामला एक ही दफ़ा दुरुस्त हो जाए और तमाम पीडीएम इस हवाले से सपोर्ट करे। और दूसरा, अगर कोई रेफरेंस लेकर जाती है जो कि बाकायदा एक तरीका है चीफ इलेक्शन कमिश्नर को हटाने का, तो उस वक्त पीडीएम का क्या रिएक्शन होगा? देखिए मेरी बात सुने जमीर साहब, आज से लेकर अगर आप पिछले 3 साल की इनकी हुकूमत के अंदर चले जाएं, क्या हम इन्हें पहले दिन से नहीं कह रहे कि आज हम रिफॉर्म्स के ऊपर बात करते हैं? सही, क्या हम सही, इन्हें नहीं कह सही। रहे कि इकोनॉमी खराब है? इसका जवाब आप जो है मिसाक कर लेते हैं। चलें, मुझे बताइए हुकूमत का कौन सा रवैया जमहूरी था जो आज हम इनके साथ टेबल पर बैठ जाएं? चलें, लेकिन ये तो अपना सब कुछ गलत होता नजर आ रहा है। आज राहिला साहिबा, फेलियर की तरफ है। राहिला साहिबा, एक मेनेस है जिसको हमेशा के लिए खत्म करने के लिए कोशिश है। मैं तो समझता हूं कि तमाम जमातों को लेकिन ये जमीर साहब एक जमहूरी हुकूमत जरूर करेगी, लेकिन आप इस तरह की ढूंढी लंबी हुकूमत से ऐसी उम्मीद ना रखें। चलें, बिल्कुल। आजिज धामरा साहब, आपने गुफ्तगू तो सुन ली, शफकत महमूद साहब को भी सुन लिया। क्या ये पैनिक किस वजह से आपको लग रही है, क्यों लग रहा है? और ये कोई, आज मैं सुन रहा था आपके वजीर इस्माइल राहू साहब ने कहा कि ये ब्लैकमेलिंग के जुमरे में आता है कि आप ब्लैकमेल कर रहे हैं इलेक्शन कमीशन को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, रफी साहब मैंने गुफ्तगू अपना शफकत महमूद की अभी नहीं सुनी है। मैं इनकी गुफ्तगू सुन रहा हूँ जब ये कंटेनर से उतर के ऐवानों तक आ गए हैं, मगर गुफ्तगू कंटेनर वाली है। ये वतीरा रहा है पीटीआई का, और ये कौम देख रही है कि 2.5 साल की हुकूमत में जो असल मुनाफकत है इनके चेहरों पे, उनके पर्दे जो है वो उतरते जा रहे हैं। और कौम देख रही है कि एक इदारा है जहाँ पे नेब, उसके लिए ये भंगड़े डालते हैं। अगर किसी भी अपोजिशन लीडर के लिए वो अदालत में चली जाए कि किसी की जमानत मंसूख करनी है या किसी पे रेफरेंस दाखिल करना है, तो वो भी इस मुल्क का इदारा है। और उस पर ये 3 से 4 वज़रा आके वो अपनी वजारत की कोई परफॉर्मेंस नहीं बताते, वो उनको एप्रिशिएट करते हैं आके, जैसे तर्जुमान बन के उन इदारे के आ जाते हैं और ये कहते हैं जनाब वो नेब चेयरमैन तो अपोजिशन की दोनों जमायतों ने रखा था, आप उसी से ये अदम इत्मीनान क्यों करते हैं, ये मुनाफकत है। तो जनाब अली, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो चीफ है वो किसने रखा था, किसका अपॉइंटी है, किसकी रिकमेंडेशन पे आया और किसने तारीफ की थी कि अब ये इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमिश्नर आ गया है। अब कौन मुतालबा करता है उसकी इस्तीफा के लिए? वो सिर्फ इसलिए कि आप उनके ऊपर असरअंदाज हो। अब ये सवाल आपका आपसे पीछा कर रहा है, आपके जो चेहरे पे जो मुनाफकत का पर्दा है वो उतार के आपसे ये पूछ रहा है, और पाकिस्तानी कौम आपसे ये पूछना चाहती है कि अपने ही अपॉइंट किए गए, अपने ही रिकमेंड किए हुए चीफ इलेक्शन कमिश्नर को आप कह रहे हैं कि आप इस्तीफा दे दो, और आप उनके ऊपर अदम एतमाद करते हो इसलिए कि वो आपकी तवक्कात पे पूरा नहीं उतरते। ये दरअसल धमकी है, ये मुनाफकत है, ये एस अकबर केस से बचने की कोशिश है। ये गुस्सा जो है वो डस्का इलेक्शन में वो जो प्रेस रिलीज आई थी और कैमरा के मामले में जो प्रेस रिलीज आई थी, इंडिपेंडेंट काम कर रहा था, तो बादशाह सलामत को चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है वो पसंद नहीं है। ये जो धुंध ने 22 रिटर्निंग अफसरान जो गायब किए थे ना, वो धुंध ने एक रिटर्निंग ऑफिसर सेनेट में भी उसके शिकार हो गया धुंध का। और ये जो सारे मामलात हैं ये सिर्फ इसके ऊपर असरअंदाज होने हैं। आइंदा जो इलेक्शन पीटीआई लड़ने जा रही है, इनको खौफ है कि जब वो असेंबली से निकाले जाएंगे या वो इक़्तिदार से जब निकाले जाएंगे और जो कमिंग इलेक्शन होगी वो इसी इलेक्शन कमीशन के टेन्योर के अंदर होगी। ये दरअसल खौफ जो है वो वही हो रहा है। तो क्या ये मुनाफकत नहीं है कि आप नैब चेयरमैन की जानिब से उठाए गए कदमों पे आपके गुजरात ढोल उठा के और वहां पर आके भंगड़े डालें, और आप खुद प्राइम मिनिस्टर जो है और पीटीआई की सरकार जो है वो अपने ही अपॉइंटी चीफ इलेक्शन कमिश्नर से इस्तीफा का मुतालबा कर रही है। ये धमकी भी है। आजिज धामरा साहब, आपने बड़ा वैलिड क्वेश्चन उठा दिया है, क्योंकि ये बिल्कुल बाकायदा तौर पर लीडर ऑफ द ऑप्शन होते हुए इमरान खान साहब ने एक प्रपोज किया था। जो मौजूदा चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं, ये हम मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा से पूछेंगे कि क्या 2 गलत 1 सही कर सकते हैं। अभी वक्त हुआ एक ब्रेक का, नाज़रीन हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक नाज़रीन। मुसरत जमशेद चीमा साहिबा, एक तो आप इस बात का भी जवाब दे दीजिएगा क्योंकि दोनों पैनलिस्ट ने कहा कि जी आपके ही नामजद इस वक्त चीफ इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान है, और दूसरा मौलाना फजलुर रहमान साहब ने भी आज थोड़ी सी गुफ्तगू की है और उस हवाले से भी ज़रा मैं चाहूँगा कि वो कहते हैं कि इस्तीफ़ों के बगैर लॉन्ग मार्च में असर नहीं होगा, उतनी ताकत नहीं होगी। क्या कहते हैं ये ज़रा सुन लीजिए। जी मुसरत साहिबा। जी, सबसे पहले तो मैं अर्ज करूं कि अभी मेरी बहन ने ब्रेक पे जाने से पहले जो बात की कि इनको 3 साल हो गए तो ये रिफॉर्म्स क्यों नहीं करते, तो मैं इनको अर्ज करूं कि जब इनके पास सिंपल मेजॉरिटी थी, 2/3 मेजॉरिटी के बाद बारहा इनकी हुकूमतें आई, लेकिन इन्होंने कभी इदारों में रिफॉर्म्स करना तो दूर की बात, इस्लाह करना तो दूर की बात, एक एक करके जो आज इदारों का हाल है वो आप सबके सामने है। इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि हम तो रिफॉर्म्स कर रहे हैं, हमने करनी है, और इंशाल्लाह ताला हम अगले इलेक्शन में रिफॉर्म्स के बगैर जाने वाले नहीं हैं। जो भी पूरी दुनिया में जहाँ डेमोक्रेसी की बेस्ट प्रैक्टिसेस हो रही हैं, तरीके वज़ाक़ता हैं किए हुए, उनको हमने सिर्फ रेप्लिकेट करना, जो कि हम करेंगे इंशाल्लाह। जब हमने पहला इलेक्शन जो हमारे होते हुए एक इलेक्शन आया, सेनेट इलेक्शन, उसके ऊपर किस हद तक हम गए हैं, वो रिफॉर्म्स का ही एक हिस्सा था कि पूरी दुनिया में, आप इंडिया में देख लो, आप अमेरिका में देख लो, अमेरिका में तो खैर डायरेक्ट इलेक्ट होके आते हैं सेनेटर, वहां पे भी एक वक्त था, आपको पता है कि सिर्फ बिलियनर्स ही सेनेट में जा रहे थे ड्यू टू दिस प्रोसेस, ड्यू टू ह्यूज अमाउंट ऑफ मनी के यूटिलाइजेशन से। अब अगली जहां तक रह गई मौलाना साहब पे, चलें चलें ठीक। देखिए मौलाना साहब का जो उतरा हुआ चेहरा और उनका ये काम मैंने, आपने, ऑडियंस ने, मीडिया ने नहीं करना, जो उन बेचारों को मीडिया के आगे आके कहना पड़ रहा है। उसकी वजह यह है कि पीडीएम के अंदर उनकी, विद इन पीडीएम उनकी जो उनका नैरेटिव है, जो उनका एजेंडा है या उनका वे ऑफ एजिटेशन है, उसकी दाल नहीं गल रही। उसकी वजह जरदारी साहब है, जो कि अभी इस वक्त तक अगर हम पीडीएम में देखें तो ही प्लेड वेल, उन्होंने मैच्योरिटी का, इसलिए मैं कहूंगी कि अगर आपका मुखालिफ भी आपके इवन खिलाफ गेम कर रहा हो, तो अगर वो ठीक चल रहा हो तो हमें अप्रिशिएट करना चाहिए। कैसे? उन्होंने कोई ऐसे आज के दिन तक कोई एक स्टेटमेंट ऐसी नहीं दी जो उन्होंने वापस ली हो। मसलन उन्होंने कहा कि इस्तीफे नहीं देने चाहिए, नहीं दिए, उन्होंने इनको भी कन्विंस किया। एक मोहतरमा ने कहा कि इस्तीफे मुंह पे मारो, दो लोगों के इस्तीफे गए, उन्होंने कहा ये मेरे शेर हैं, ये अभी जाके इनको कंफर्म कराओ, जो कि नहीं हुए, जो कि 2 घंटे बाद, जमीर भाई आपको पता है कि एक बात काबिल अमल नहीं है, आपको रिवर्स लेनी पड़ेगी, तो उसके करने का कोई फायदा नहीं होता। सियासी तौर पर आपका इमेज भी खराब होता है और आपकी क्रेडिबिलिटी भी। सही, चलें तो आपको क्या लगता है कि इस्तीफों के बगैर लॉन्ग मार्च में जान नहीं पड़ेगी, जो क्लेम किया है मौलाना साहब ने? देखिए मौलाना साहब की परेशानी आप देखें, मौलाना को ये परेशानी है कि मदरसे के तालिबात तो मैंने लेके आने हैं, रेंटर क्राउड तो मेरा होना है, और इनके पास तो देखें आर पार जलसे में अरबों रुपए लगाने के बाद मरियम 11 जमातों के साथ मिलके चंद लोग नहीं इकट्ठे कर पाई लाहौर के अंदर, तो धरना यहाँ से लेके लोगों को जाना है। तो इनकी जो वोटर है या इनका जो सपोर्टर है, वर्कर है, वो इनके बयानिए का साथ नहीं दे रहा। यानी कि चलें हम जान लेते हैं जी, हमारे पास दोनों बड़ी जमातों के पैनल मतलब हैं, उनसे जान लेते हैं। राहिला साहिबा, मौलाना साहब इन ट्रबल, क्योंकि उनकी बात नहीं मानी जा रही। पहले दिन से मरियम और मौलाना का एक ही स्टांस है, वो बार बार जिद करते हैं इस्तीफे दें, इस्तीफे दें, लेकिन अभी कुछ मामला बिल्कुल कुछ और नेचुरली। आखिरी बात कि वो क्यों, उनकी एक सूबे में हुकूमत है, अभी उन्होंने सेनेट के अंदर भी अच्छी गेम डाली, चाहे पैसों से डाली, जैसे भी किया, बट अगर आप देखें तो वो विन-विन सिचुएशन। बिल्कुल सही, आपने पैसों का जिक्र किया, तो अभी तक तो खैर माजरत से मुसरत साहिबा, अभी तक तो वो जो अब्दुल कादिर साहब जो आए हैं बलूचिस्तान से, उनके ऊपर भी सवालात अभी तक हैं, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर खुद कह चुके थे 50 से 70 करोड़ रुपए की टिकट, तो तरीका फर्क होना चाहिए जिसमें दोनों चले। हाँ बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही। चलें, लेकिन राहिला साहिबा, ये मामला सिर्फ जो है इस्तीफों का नहीं, लॉन्ग मार्च को तब्दील करना धरने में, वो भी एक सवालिया निशान है। दूसरा, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन इन सेनेट जो कि एग्री हुआ था कि जी पीएमएलएन से होगा, पीएमएलएन कहती चाहे आप दोनों सीटें हार भी जाएं, चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन, जो एग्री था लीडर ऑफ द ऑपोजिशन पीएमएलएन का होना चाहिए। तो ये भी एक नुक्ता एतराज है पीडीएम के अंदर आपस में, क्या कहती हैं? जमीर साहब, पहले तो मैं 2 बातों पर यहाँ पे जवाब देना चाहूंगी, फिर आपके सवाल की जरूरत है। मेरी बहन बहुत परेशान है कि हमारे जो वर्कर हैं वो हमारे बयानी के साथ नहीं है। अगर हमारे बयानी के साथ होते ना, तो आज आपको नैब में जाके बीबी मरियम के खिलाफ एप्लीकेशन ना देना पड़ती कि जनाब वो तकारीर कर रही हैं, वो क्राउड इकट्ठा कर लेती हैं। तो जनाब हमारे पास वो क्राउड पुलर है,
ہمارے پاس اسٹریٹ پاور موجود ہے جس پہ اتنا ان کا شور مچ رہا ہے، ان کی آوازیں اور چیزیں آپ سن سکتے ہیں۔ دوسری بات انہوں نے کہی کہ جناب آپ کیوں شور مچا رہے ہیں کہ آپ نے سینٹ کے الیکشن کے اندر یہ ہو گیا تو وہ گیا، آپ تو فراڈ سے الیکشن جیت چکی، آپ کو تو وبیلا مچانی چاہیے۔ جب آپ وبیلا تو آپ تک بچائے تھے، جب آپ نے چیئرمین بھی بنا لیا، آپ نے ڈپٹی چیئرمین بھی بنا لیا، پیسے بھی آپ نے استعمال کر لیے، شور بھی آپ لوگ مچا رہے ہیں، اور ہمیں جو ہے ایمانداری کا درس بھی آپ لوگ یہاں پر میڈیا پر بیٹھ کر دے دیتے ہیں۔ پھر آپ بات کریں کہ اگلے الیکشن میں جانے سے پہلے جناب ہم ریفارم کرتے ہیں، تو یہ آپ کا وعدہ اور دعویٰ ویسے ہی جو کنٹینر پر آپ لوگ دیتے رہے ہیں۔ تو جناب آپ اپنے وعدے اور دعوے عوام کو جھوٹا زیادہ دیر تک بیوقوف نہیں بنا سکتے۔ صحیح اب صحیح آپ آ جائیں، آپ جو بات کر رہے ہیں یہاں پر جی ضمیر صاحب، آپ نے بھی بات کہی ہمارے پی ٹی ایم کے اندر اختلافات کہیں نہیں، ہم ایک دوسرے کے ساتھ مشورے کے ساتھ چلتے ہیں۔ دوسری جماعتوں کا وہاں پر جو احترام اور کیا جاتا ہے ان کی رائے کا، تو لہٰذا آج بھی جو بھی معاملات ہمارے طے پائیں گے وہ پورے احترام کے ساتھ اور ایک دوسرے کو کنونس کرنے کے بعد جو ہے وہ معاملات طے پائیں گے۔ جس کسی کی بھی یہ خواہش ہے کہ جناب پی ڈی ایم کے اندر رفٹ ڈال دیں یا پی ڈی ایم کے اندر لڑائی ہوگی، وہ جماعت علیحدہ ہو گئی، وہ علیحدہ ہو گئی، تو میرا صحیح، خیال ہے وہ دن میں خواب ضرور دیکھیں اور مزے سے دیکھیں، ہم نے مطلب منع نہیں کیا ہوا۔ اختلافات نہیں ہیں، مطلب آل گڈی گڈی چل رہا ہے پی ڈی ایم میں، کسی کے بالکل بالکل صحیح۔ پی ڈی ایم میں چلیں سارے معاملات جو ہیں وہ پورے احترام کے ساتھ دوسروں کی رائے کو محترم رکھ کے کیے جاتے ہیں۔ صحیح، مجھے سینیٹر سوری عاجز دھامڑا بھائی، مجھے کہا جا رہا ہے کہ بریک 1 منٹ بعد ہے، لیکن آپ کمنٹ بھی دے دیں، پھر اس کے بعد میں مریم صاحبہ کا بھی آپ کو سارٹ سنواؤں گا بریک کے بعد آنے کے بعد، اور آپ سے ہی بات کروں گا، لیکن آپ اگر جواب دینا چاہیں ابھی تھوڑا سا جواب دے دیں تاکہ پھر بریک کے بعد بھی آپ ہی سے کنٹینیو کروں۔ دیکھیں ضمیر بھائی، ابھی جو میری بہن نے مسرت چیمہ صاحبہ نے بات کی کہ ہم دیکھیں الیکٹورل ریفارمز کی بات کی انہوں نے، آپ کے لیڈر کی تعریف بھی کی ہے انہوں نے۔ نہیں میں آ رہا ہوں اس بات پہ، ظاہر ہے وہ تعریف آج نہیں تو کل کرنی پڑے گی نا، جو آج ہی ہو رہی ہے تو یہ اچھی بات ہے۔ اچھا دوسری بات انہوں نے کہا کہ دیکھیں الیکشن میں بھی ہم نے کتنی کوشش کی اس ریفارمز لانے کے لیے، تو میرے خیال میں وہ بادشاہ سلامت کی ایک خواہش تھی، اس کو ہم الیکٹورل ریفارمز کا نام نہیں دے سکتے۔ مثال کے طور پر انہوں نے چاہا کہ الیکشن جو سینٹ ہو رہے ہیں اس کو انہوں نے کنٹروورشل کیا تھا، خود عمران خان نے کہ پیسہ چلتا ہے، یہ چلتا ہے، جی ہم نے مانا کہ آپ اس رشوت کو کرپشن کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایک تو وہ کرپشن ہے جو کہتے ہیں کہ ایم پی ایز جو ہیں وہ چھپکے سے اپنی پارٹی کو چھوڑ کے پیسوں پہ وہ دوسرے کینڈیڈیٹ کو ووٹ دیتے ہیں، مگر اس بات سے پہلے جو ایک بات پیدا ہوئی وہ واحد پی ٹی آئی کے اندر ہوئی کہ آپ کے اوپر ٹکٹوں کو بیچنے کے الزامات لگے اور ود ان دا پارٹی سے لگے، آپ کی پارٹی سے ہی آوازیں آئیں کہ گورنر ہاؤس میں بیٹھ کے کروڑوں روپے میں ٹکٹ بیچے گئے۔ بالکل یہ ایک بڑا ویلڈ پوائنٹ عاجز دھامڑا صاحب آپ نے بہت ہی ویلڈ پوائنٹ اٹھایا، لیکن مجھے بریک کے بعد آپ ہی کنٹینیو کریے گا۔ ناظرین وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین۔ عاجز دھامڑا صاحب، آپ کے لیے ایک سارٹ ہے، مریم نواز صاحبہ کیا کہہ رہی ہیں آپ کو منانے کے حوالے سے، یہ ذرا سن لیں اور پھر اس پر بھی میں چاہوں گا آپ کمنٹ کر دیں اور اپنی بات بھی جاری رکھیے گا جو آپ پہلے کر رہے تھے۔ جی عاجز بھائی، آپ کی بھی مانی اور یہ عاجزانہ سی درخواست ہے کہ آپ کو منانے کی بھی کوشش کی جائے گی، آپ کی بھی مانی، اب آپ بھی مان جائیں۔ جی ضمیر بھائی میرے خیال میں آپ کے سوال کا جواب تو خود یہ جو کلپ آپ نے دکھایا ہے ابھی چلا کے، اسی میں بھی مریم بی بی کا جواب موجود ہے، کیونکہ جب اتحادی جماعتیں ہوتی ہیں اور ان کا اہم اجلاس ہو رہا ہے کل، تو سب اس پہ ڈسکس ہوگا اور ایک دوسرے کو منائیں گے اور جو فائنل ہوگا اور پھر سب پابند ہوں گے اس فیصلے پہ عمل درآمد کرنے کے لیے۔ تو میں پہلے جو بات کر رہا تھا کہ الیکٹورل ریفارم جو لانے کی بات ہو رہی ہے، ایک تو وہ ووٹ کو جو خریدنے اور فروخت کرنے والی جو بات ہے اس کو روکنے کے لیے ہوتے ہیں، مگر ایک جو کھلم کھلا ٹکٹیں بیچنے والی بات تھی، پاکستان کی کسی بھی جماعت کے اندر ایسے الزامات نہیں لگے جو الزامات خود پی ٹی آئی کے اندر لگے، تو وہ تو ایکسرسائز الیکٹورل ریفارمز میں آتی ہی نہیں ہے، پارٹی ہیڈ کے اوپر وہ الزامات لگتے رہتے ہیں۔ آپ نے خود ریٹ بتا دیے، بلوچستان میں 70 کروڑ اور لگانے والا جو بندہ تھا اس کو آپ نے ٹیکنیکل بنیادوں پر جتوا کے اور اس کے گلے میں پی ٹی آئی کا پٹا بھی ڈال دیا۔ تو یہ پوری قوم دیکھ رہی ہے کہ آپ کہہ کے آ رہے ہیں اور کر کے آ رہے ہیں۔ یہ اگر آپ ڈیول ایک پالیسی رکھنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کی مرضی ہے، اس ٹی وی ٹاک شو میں آپ ان کو ڈیفینڈ کریں گے۔ اور جو مولانا فضل الرحمان صاحب کی ابھی آپ نے کلپ چلائی تھی نا، وہ بھی اسی تناظر میں ہے کہ کل اجلاس ہوگا اور اجلاس میں بیٹھ کے ان تمام معاملات پہ
गुफ्तगू होगी और जो हमारे ज्वाइंट एक डिसीजन होगा। लेकिन उसमें आजिज हम भाई कारगर उनका करेंगे। ख्याल है कि जो है वो लॉन्ग मार्च की इफादियत कम हो जाएगी अगर इस्तीफे ना हुए, ये मौलाना साहब का ख्याल है। और आपकी तो ये सब ख्याल मानते है। रहे हैं, मरियम साहिबा ने ये आज ख्याल ऑन है। रिकॉर्ड कह दिया कि आप लेकिन- लोगों की लेकिन मानी ख्याल अभी है। तक। देखें, ख्याल है, मगर मेरे ख्याल में जो पीपुल्स पार्टी ने जो कन्विंस किया था, अभी मुसरत सीमा साहिबा ने भी तारीफ की उसमें जरदारी साहब की, कि अगर हम इलेक्शन से पहले ये जो बाई इलेक्शन थी इससे पहले अगर रेजिग्नेशन आ जाती तो हुकूमत किस तरह एक्सपोज होती, ये धुंध जो है वो किस तरह फिर डेस्का में आती, और ये डेस्का में जो डाका पड़ रहा था इसको एक्सपोज किस तरह करते, और जो सेनेट में जो डाका पड़ा उसको किस तरह एक्सपोज करते। तो ये जारिए एक दूसरे को कन्विंस करने से इस तरह के डिसीजन होते हैं, और उसमें हम बहुत हद तक कामयाब हुए हुक्मरानों को एक्सपोज करने के लिए। अदरवाइज ये धुंध वुंध जो है वो फिर पर्दे के पीछे चली जाती। एक मामला ये। दूसरी मैं इंपॉर्टेंट बात करना चाहता हूँ जमीर साहब, कि आज जो वाकया हुआ है शहबाज गिल के साथ, लेकिन बहैसियत सियासी कारकुन, मैं इससे पहले जो PMLN की क़यादत के साथ इस्लामाबाद में पार्लियामेंट हाउस के सामने बाहर से हुआ, पहले तो पार्लियामेंट के अंदर जो गुफ्तगू होती रही चलें, है, बिल्कुल सही। और वो भी जो है वो अच्छी नहीं होती, इनके लोग कर जाते हैं। दूसरी बात यह है कि अदम एतमाद इनके अपने अराकीन करते हैं, इख्तिलाफात ये कहते हैं कि PDM के अंदर हैं, मगर भाई आपके इत्तेहादी तो बयाना देते हैं, चलो वो इत्तेहादी हुए, मगर पार्टी के अपने अराकीन की फ्लोर ऑफ हाउस जो स्पीचेस निकाल के नूर आलम खान और जो कराची के हमारे जो मशहूर एंकर होते थे उनके ये सारे बयानात जब आप निकालेंगे तो पता पड़ेगा कि आपकी पार्टी के अंदर से ये बातें आती हैं, फ्लोर ऑफ द हाउस आती है। तो हमारी फिक्र छोड़ के अब मैं वाक़े पे आता हूँ कि मैं पहले तो उस वाक़े की मज़म्मत करता हूँ जहाँ पर जूते फेंके गए और एक खातून जो PMLN की रुकन कौमी असेंबली है मरियम औरंगजेब, उनके साथ जो बदतमीजी की गई, PTI को फिलफौर उसके खिलाफ अपना एक मौक़िफ़ उस लेना पे कमेटी बना दी है जी, असद चाहिए। कैसर साहब ने वो उस पे इन्वेस्टिगेट भी कर रहे हैं, उन्होंने भी उसकी मजम्मत की है। और आज जो शहबाज गिल साहब के साथ लाहौर हाई कोर्ट के अंदर हुआ, वो कहा जाता है जमीर भाई, कहा जाता है कि स्पीकर जो है वो नॉट अ पार्ट ऑफ एनी पार्टी, तो उसको तो अपना काम करने दें, मगर आप पे वो जो चार बुदरा आ जाते हैं उनको भी बिल्कुल वेरी राइट, बिल्कुल वेरी राइट कंडेम करना जी, चाहिए। और मैं आज के वाक़े को भी दुरुस्त नहीं समझता। बिल्कुल हम सियासी लोग हैं, हम इज्तिमा में जाते हैं, बिल्कुल ये सही। ट्रेंड जो आपने फिक्स किया था पार्लियामेंट हाउस के सामने, ये सही नहीं, बिल्कुल जी, वेरी राइट। फिर बावर्दी SSP को मारना पीटना, सही। ये ट्रेंड ऐसा आपने चलाया कि आज गले पड़ रहा है। सही। राहिला साहिबा क्या कहती हैं, ये जो मरियम नवाज साहिबा ने कहा कि क्या पीपल्स पार्टी आपकी बात मान जाएगी, क्योंकि मामला थे, दूसरा लीडर ऑफ द ऑपोजिशन इन द सेनेट, उसके हवाले से भी शायद PMLN का ख्याल है कि उन्हीं को मिलना चाहिए, क्योंकि पहले इत्तफाक इसी बात पर हुआ था। मैंने आपसे पहले भी जमीन साहब बात की है कि PDM के अंदर इख्तलाफात नहीं होती, हम सब अपनी अपनी राय वहां पर देते हैं। तो लिहाजा कल जो PDM का बहुत अहम इजलास है और ये मेरा ख्याल है सबसे इम्पोर्टेंट इजलास है, अब तक हमें यकीनन पीपल्स पार्टी ने कन्विंस किया इन तमाम मामला के लिए, लेकिन मेरा ख्याल है कि वो मुस्लिम लीग नून जो है वो अब अपनी बात मनवाने में कामयाब हो जाएगी, क्योंकि हम ये पहले दिन से कह रहे थे कि हुकूमत ये बायर्स और सेलर्स की हुकूमत है, ये खरीदते भी हैं, ये बेचते भी हैं, ये इसी तरह के इनके कारनामे जारी और सारी रहेंगे। सही। तो मेरा ख्याल है कल काफी हद तक मुस्लिम लीग नून जो है वो अपनी बात जो है वो जो है से करवाने में कामयाब हो जाएगी, मनवाने में कामयाब हो सकती है, कन्विंस करने में कामयाब हो जाएगी इंशाल्लाह ताला। फिर सारा सबका जो मुतफिका राय होगी उसके बाद इंशाल्लाह ताला पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे इसमें। चलें प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। मैं बिल्कुल मुसर्रत साहिबा आपकी तरफ आता हूं। आजिज धामरा साहब, सिर्फ यस और नो, डू यू थिंक रेजिग्नेशंस इज द आंसर नाउ? आजिज धामरा साहब, चलें, मैं चाह रहा था कि वाज़े तौर पर लाइन मिल जाती मुसर्रत साहिबा, लेकिन आपका क्या ख्याल है कि जो मरियम साहिबा ना की जो गुफ्तगू है और उसके बाद फिर लीडर ऑफ द ऑपोजिशन इन सेनेट का भी मसला है, धरने को मतलब लॉन्ग मार्च को धरने में तब्दील करना, ये सारे मामला हैं, इस्तीफों का मामला सबसे बड़ा है। आपको क्या लगता है कि PDM अब कितनी परेशान कुन सूरत हाल पैदा कर सकती है हुकूमत के लिए? देखिए, सबसे पहले तो जो आजिज भाई ने बात की कि बिल्कुल पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर लीडर्स के ऊपर और फर्स्ट टीयर एंड सेकंड टीयर जो लीडरशिप है उनके ऊपर इस तरह के हमलों की हम सख्त मजम्मत करते हैं। और दूसरी जहां तक रहेगी बात कि वर्कर्स को तो लीडर्स ने रोकना है कि उनको हम, अदरवाइज तो ये फिर कत्लो गारत की तरफ आगे अल्टीमेटली बात जाएगी।
تو مریم صاحبہ نے جس طرح سے ایک تھپڑ کے بدلے میں 10 تھپڑ اور جس طرح سے دھمکایا تھا اس کا عملی مظاہرہ آج کورٹ کے اندر نظر آیا. ہماری طرف سے کبھی ضمیر صاحب اگر انہوں نے اس کو روک لیا ہوتا تو آج یہ دن نہ دیکھنا پڑتا. جی راہیلہ صاحبہ میں پوچھ لیتا ہوں آپ سے. جی وہ بھی ٹھیک نہیں تھا, لیکن اس میں یہ ہے کہ اس وقت موب جماعتی کسی بھی نون کا جلسہ ہو رہا, اگر میں وہاں پہ جا کے ان کی لیڈرشپ کے خلاف بات کروں گی تو وہ اٹیک میرے اوپر آئے گا. تو ذمہ داری ہمارے اوپر بھی اپنی عزتوں کی حفاظت کی الٹیمیٹلی آتی ہے. پھر کوئی حادثہ ہوتا ہے تو تمام جماعتوں کو اس کو کنڈیم کرنا چاہیے. آج جس طرح سے کیمیکل اس کے اندر ڈال کر ان کی آنکھوں کے اندر ڈالا گیا ہے, یہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. انتہائی مذمت کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ مسرت جمشید چیمہ, راحیلہ خادم صاحبہ اور عاجز دھامڑا صاحب. ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے. اللہ حافظ.